अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, जो इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से कोशिशें हो रही थी, उसमें एक अहम पेशरफ जो है वो सामने आई है कि ईरान ने आबना हरमुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान कर दिया है। और जो लबनान के अंदर जो मामलात पेश आ रहे थे, जो वाक़यात अफसोसनाक वाक़यात पेश आ रहे थे, उसके बाद ये मुतालबा भी किया गया था और ये ज़ोर दिया जा रहा था कि वहाँ भी सीज़ फायर किया जाए और मुज़ाकरात इस हवाले से किए जाएँ। लेकिन वहाँ पर सीज़ फायर के बाद अब ईरान की तरफ से ये एक अहम पेशरफ सामने आई है कि आपने हरमुज़ जो है वो मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान किया गया है। और इस हवाले से वाज़ेह तौर पर जो बयान है वो भी सामने आया है। हाल ही में जितनी मुलाकातें हुई हैं वो ईरान के अंदर हों, सऊदी अरब के अंदर हों या फिर तुर्की के अंदर, जो अहम पेशरफ सामने आई उसमें हम अगर देखें तो मुज़ाकरात के हवाले से या मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से जो कोशिशें हो रही थी उसका एक अहम नतीजा जो है वो ज़रूर सामने आ रहा है। हमने देखा कि चंद रोज़ कबल ही कुछ और अहम मुलाकातें हुई थी और कल भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने यह कहा था कि अगर ईरान मुआहदा करता है तो शायद वो भी इस्लामाबाद आएंगे। और उसके बाद इस्लामाबाद के अंदर भी सिक्योरिटी इंतज़ामात के हवाले से और मार्केट्स के हवाले से इब्तदाई तौर पर कुछ खबरें सामने आई थी, लेकिन आज इंतज़ामिया ने उस हवाले से वज़ाहत भी जारी की है। अलबत्ता जो ईरान और अमेरिका के दरमियान मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से कोशिशें हैं वो जारी हैं और इस हवाले से अहम मुलाकातों का सिलसिला जो है वो भी जारी है। अब जो खबरें आ रही हैं कि आपने हरमुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान किया गया है, तो इससे एक तासुर तो ये लिया जा रहा है कि जो कोशिशें सिफारती सतह पर हो रही थी उसमें पेशरफ्त का वाज़ेह इम्कान जो है वो नज़र आ रहा है और आने वाले दिनों में शायद इस पर मज़ीद पेशरफ्त सामने आए। मुख्तलिफ इशूज़ हैं, उन पर हम गुफ्तगू करेंगे। जो हुकूमत का मौक़िफ़ होगा वो भी हम जानने की कोशिश करेंगे। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब वक्त निकालने का। सर, ये जो इस वक्त अहम खबर सामने आ रही है, जो ईरान ने अहम फ़ैसला किया है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलने के हवाले से, इससे क्या अखज़ किया जाए? जो अहम पेशरफ्त है, क्या हम ये कहें कि जो अमेरिका और ईरान के दरमियान मामलात हैं अब वो मुआहदे के करीब हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुरमानी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, बिल्कुल अभी जिस वक्त हम बात कर रहे हैं तो इस वक्त अब्बास अराग़ची साहब की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं ईरान के, उनकी बिल्कुल ये ट्वीट आई है और उस पे वाज़ेह तौर पे उन्होंने स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ के खोलने की जो तस्दीक की है। और इस हवाले से उन्होंने कहा है कि पोर्ट्स एंड मरीन अथॉरिटी जो है ये ऑर्गेनाइजेशन ईरान की, उससे वो रब्ता रखें और कोऑर्डिनेशन करें रूट के हवाले से। अदरवाइज जो है वो हर किस्म की ट्रैफिक के लिए जो है खोल दिया गया है। बट दिस इज़ पार्ट ऑफ द सीज़ फायर जो लबनान का सीज़ फायर हुआ है इज़राइल के साथ, जिसमें भी डिप्लोमेटिक कोशिशें जो हैं वो पाकिस्तान ने की हैं दीगर मुस्लिम ममालिक के साथ, दोस्त ममालिक के साथ। और उसमें 10 दिन का सीज़ फायर है, तो जब 10 दिन का सीज़ फायर है उसके ही ये कड़ी है, उसी हवाले से जो है स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ जो है वो खोल दिया गया है, विच इज़ वेरी गुड फॉर द ग्लोबल इकोनॉमी, फॉर ऑल द कंट्रीज़ ऑफ द वर्ल्ड। और क्योंकि आपको पता है कि गैस की और तेल की और फर्टिलाइज़र की और जो खाने पीने की अशिया हैं कुछ ममालिक के लिए वहाँ से वो जी। गुज़र होता है, तो ये अच्छी खुशाइंद बात है। एंड आई थिंक पॉजिटिव डायरेक्शन में चीज़ें बढ़ रही हैं और बढ़नी भी चाहिए। मामलात काफ़ी हद तक जो हैं सेटल हो चुके हैं। मुख्तलिफ आपने देखा कि जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, चाहे वो वाइट हाउस से आ रही हों, डायरेक्टली प्रेसिडेंट ट्रंप से आ रही हों, उनकी प्रेस सेक्रेटरी से आ रही हों, JD वैंस से आ रही हों, या इरानियन अथॉरिटीज़ जो आप देखें जो मीटिंग्स अभी रिसेंटली हुई हैं, उसके बाद बाकायदा तौर पे हमारे फील्ड मार्शल भी ईरान में तेहरान में मौजूद थे। तो ये बात काफ़ी जो है वो आगे जो है बढ़ती नज़र आ रही है, एक दुरुस्त सिमत में, एक मुस्बत सिमत की तरफ बढ़ती अच्छा। नज़र आ रही है, विच इज़ वेरी गुड। एंड आई थिंक कि काफ़ी चीज़ें जो हैं वो सेटल हो चुकी हैं। इसका ये अंदिया तो यही मिलता है, जिस तरह वज़ीर आज़म जो हैं वो 3 मुल्की दौरा पे थे। आज उन्होंने वापस आ जाना है रात को एक्सपेक्टेडली, कल वो पहुँच जाएँगे इंशाल्लाह। और जिस तरह फील्ड मार्शल भी तेहरान के दौरे पे, तो ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ें हैं। दोनों मिलिट्री और जी। सिविलियन साइड जो है डिप्लोमेसी एट कह लें पार एक्सीलेंस, जो पाकिस्तान की मिलिट्री और सिविलियन साइड से, दोनों साइड से जो डिप्लोमेसी जारी है, जो कोशिशें अमन की जारी हैं देर पा अमन के लिए, एक सस्टेनेबल पीस के लिए, ड्यूरेबल पीस के लिए, तो वो कमेंडेबल हैं और दुनिया उसकी तारीफ कर रही है। और उसकी उसी हवाले से ये कोशिशें की जा रही हैं एक्सपेक्टेडली, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी ये अंदिया दिया है कि जब ये डील साइन होने का होगा तमाम तर मामला,
جب معاملہ رائپ ہوگا تو وہ ہو سکتا ہے وہ خود بھی پاکستان تشریف لائیں. تو ہم بالکل اس ساری چیز کو جو ہے میرے خیال سے پوری دنیا سیلیبریٹ کر رہی ہے. پاکستانی اور پاکستان کا بڑا سینٹرل رول ہے ایز اے لیڈ. جی بالکل. لیکن بیرسٹر صاحب یہ جو اہم ملاقاتیں جس کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ فیلڈ مارشل صاحب نے ملاقاتیں کی ہیں, پرائم منسٹر صاحب نے ملاقاتیں کی ہیں, پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بیان بھی سامنے ہے, لیکن جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا کہ شاید 2 روز میں اہم پیش رفت سامنے آئے, تو حکومت کو کیا لگتا ہے یا آپ کا تجزیہ کیا ہے کہ کتنے روز جو ہیں وہ مزید درکار ہوں گے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان معاملات کو سیٹل کرنے میں 2 روز مزید, یا آپ سمجھتے ہیں کہ ہفتہ ایک جو ہے وہ مزید لگ سکتا ہے اور اسلام آباد کے اندر ہی مذاکرات ہوں گے؟ دیکھیں, سفارتکاری ڈپلومیسی اٹس اے ورک ان پروگریس, اٹس اے ورک ان پروسیس. یہ کہیں کہ بالکل جلدی چیزیں ہو جائیں ایسا نہیں ہوتا, کافی چیزیں ہوتی ہیں. اسپیسیفکلی میڈیشن میں چیزیں ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے. دونوں پارٹیز جو ہیں وہ اپنی بیسٹ پوزیشن سے کہہ لیں اسٹرانگ پوزیشن سے شروع کرتی ہیں, پھر بات چیت ہوتی ہے, پھر میسیجنگ, پھر شٹل ڈپلومیسی جس میں پاکستان نے کلیدی کردار ادا کیا جب لاسٹ میٹنگ یہاں پہ ہوئی اسلام آباد میں پچھلے ہفتے. تو اب چیزیں اس سے کافی آگے بڑھ گئی ہیں اور کافی انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے دونوں اطراف سے. جو میسیجنگ ہوئی ہے, پارٹیز کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے, کیا جو چیزیں ہیں وہ سیٹل کرنا چاہتے ہیں, کیا چیزیں وہ ایک دوسرے کی باتیں ماننا چاہتے ہیں. تو یہ اصل میں تو بات یہی ہے. اور وہ خود بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی کہہ چکے, ایرانیئنز بھی کہہ چکے, ایرانی جو اتھارٹیز ہیں انہوں نے بھی یہی بات کی کہ معاملات کافی آگے تک بڑھ گئے ہیں. تو وچ از اے ویری گڈ سائن, اٹس اے پازیٹیو سائن. تو میں یہ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ حکومت کی تو تیاریاں جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں. اس حوالے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سیکیورٹی حوالے سے جو ہمیں میجرز لینے ہیں ان ٹرمز آف پریونٹیو سیکیورٹی میجرز, تاکہ آنے والے مہمان جو ہیں ان کے لیے جو ہے پراپر ایک سیکیورٹی, جس طرح پچھلی دفعہ بالکل الحمدللہ فول پروف زبردست سیکیورٹی تھی, اس دفعہ اس سے بھی زیادہ جو ہے فول پروف اور زبردست سیکیورٹی. آنے والے تمام مہمان جو ہیں باشمول صحافی, چاہے وہ غیر ملکی صحافی ہوں, ریجن سے ہوں یا لوکل صحافی ہوں, ان سب کے لیے جو ہے تمام تر معاملات جس طرح اقدامات اٹھائے تھے حکومت نے وہ بھی انشاءاللہ حکومت اٹھائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو تیاریاں ہیں وہ جاری ساری ہیں. اب اس چیز کا میں ضرور آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ حتمی طور پہ جو ہے بائی ان فیو آورس کہہ لیں, اور بائی لیٹر ٹونائٹ جو ہے کافی چیزیں کلیئرٹی کے ساتھ سامنے نظر آنا شروع ہو جائیں گی آپ کو. اور میں کوئی ڈیٹ یا ٹائم نہیں پلیس اس پہ کروں گا, لیکن ایکسپیکٹڈلی جو نظر آ رہا ہے وہ کمنگ ویک بڑا سگنیفیکنٹ ہوگا پاکستان کے لیے اور خاص کر اسلام آباد کے لیے. اچھا, لیکن سر بالکل بیرسٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جیسے پرائم منسٹر صاحب نے ٹرکیہ کا دورہ کیا, یا پھر وہ سعودی عرب گئے, یا ایران کے اندر تو چلیں فیلڈ مارشل صاحب نے اہم ملاقاتیں بھی کی ہیں, یہ جو اسلام آباد کے اندر اب مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ ہوگا, یا یہ جو امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید ٹرمپ صاحب بھی آئیں اور معاہدہ ہو, کیا اس میں اس بات کا امکان بھی ہے کہ اس میں جو دیگر ممالک ہیں ان کے بھی اہم رہنما اسلام آباد تشریف لا سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیں, میں اس کو رول آؤٹ تو نہیں کروں گا, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کیونکہ یہ ایک بڑا سینسٹیو معاملہ ہے اور 2 ممالک کے بیچ میں ہے, اور وہ 2 جو مین پارٹیز ہیں ایران اور امریکہ ہے. اور پاکستان کا جو رول ہے وہ ثالثی اور میڈییٹر کا رول ہے, اور اس میں بالکل پاکستان نے لیڈ لی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ دیگر ممالک کے سربراہ جو ہیں وہ آئیں, بیکاز ادروائز جو ہے مین تو ان دونوں پارٹیز کا ہے, اور ایز میڈیشن جو ایفرٹس تھے پاکستان کی اور پاکستان نے اس پہ لیڈ کیا. تو میرے خیال سے اب جب اگلی ملاقات ہوگی اس میں کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. That will obviously define that everything is final and everything is ready to be signed. اور یہاں پہ آ کے ملنا, تصویریں اور جو بات چیت ہے آپس میں, اور پھر اسلام آباد اکارڈ کا نام اس کو دے دیں, ایگریمنٹ کا نام دے دیں, پیس ایگریمنٹ کا نام دیں, پیس ڈیل کا نام دیں. تو جب بھی وہ ہوگی میں سمجھتا ہوں بڑا ایک سگنیفیکنٹ جو ہے, ایک بڑا ہی وہ ایک اہمیت کا حامل ہوگا وہ پاکستان کے لیے, اسلام آباد کے لیے, پاکستانیوں کے لیے, اور پوری دنیا کے لیے. نہ صرف اس خطے بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک امن کا پیغام ہوگا جو اسلام آباد سے جائے گا. ناظرین, یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. منسٹر صاحب, ایک چیز جو کہ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو امریکہ کے ساتھ جو پاکستان کے تعلقات ہیں وہ بڑے اچھے ہیں,
ट्रम्प साहब जो है वो वज़ीर आज़म साहब की, पाकिस्तान की फील्ड मार्शल साहब की तारीफ़ भी करते रहते हैं। आप समझते हैं कि जो ईरान के साथ अगर ये मामला हल हो जाता है तो ये दो मामलात, एक तो पाकिस्तान को आपकी नज़र में क्या आगे चल के जो ईरान पे के ऊपर सैंक्शंस हैं, आप देख रहे हैं कि वो ख़त्म हो गए, कल पाकिस्तान ईरान से पेट्रोल ले सकता है, या फिर जो पाक ईरान गैस पाइपलाइन का मंसूबा है वो भी मुस्तकबिल करीब में जो है वो हासिल कर सकेगा गैस, और इस हवाले से जो मंसूबा इस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सका। तो आप समझते हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल है, इस सूरत हाल में शायद पाकिस्तान उस मंसूबे को मुकम्मल करने की तरफ भी पेशरफ्त हो सकती है? देखिए, एक तो इट्स टू अर्ली टू से कि उस एग्रीमेंट के अंदर क्या डिसाइड हुआ है, और अगर सैंक्शंस जो हैं वो रिमूव होती हैं ईरान पे, तो नेचुरली उसका बेनिफिट पाकिस्तान को होगा। और वो सैंक्शंस जब रिमूव होंगी तो ठीक फिर है। तेल के हवाले से भी आप देख सकते हैं, उसको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। गैस की जो आपने बात की वो भी देख सकते हैं, क्योंकि उस साइड से तो काफ़ी कंप्लीट है। और इवन के जो पहले भी ये फोर्स मजोर था फ्रॉम द इंसेप्शन ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, जब ये ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन के हवाले से था, तमाम तर मामला तो यही था क्लॉज के उसमें सैंक्शंस हैं, और ज़ाहिरी बात है कि वो वेवर नहीं हो सकता इन चीज़ों पे फिल वक़्त। तो अब अगर सैंक्शंस रिमूव होती हैं और किसी ये अंडरस्टैंडिंग आती है ईरान और अमेरिका के बीच में कि वो सैंक्शंस रिमूव होगा, और एंड व्हाटएवर मैं इसकी निटी-ग्रिटीज़ में नहीं जाता, बिकॉज़ मुझे नहीं पता उस एग्रीमेंट में क्या है, क्या डिसाइड हुआ है, पार्टीज़ ने क्या एग्री किया है। लेकिन मैं जी, ये ज़रूर कह सकता हूँ, दिस कुड बी वन ऑफ द पॉइंट्स, और अगर हुआ तो इससे पाकिस्तान को तो फ़ायदा होगा ही होगा, लेकिन पूरे खित्ते को जो है ख़ासा फ़ायदा होगा। ठीक। और उसमें जो चीज़ें एक्सप्लोर करने वाली हैं ट्रेड के हवाले से, इकोनॉमिक बेनिफिट्स के हवाले से, बाकी ये जो आपने कमोडिटीज़ की बात की, इसके हवाले से, ये तमाम चीज़ें जो हैं फिर वो एक्सप्लोर की जा सकती हैं, देखी जा सकती हैं, और इससे पाकिस्तान की इकॉनमी को फ़ायदा होगा, पाकिस्तानियों को फ़ायदा होगा। बिल्कुल। ठीक है, ठीक है। मिनिस्टर साहब, दो मुख्तसर सवाल होंगे। एक तो भारतीय मीडिया का जो दावा सामने आ रहा है कि मई 2025 के बाद इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो राब्ते हैं, बैक चैनल सिफारतकारी अगर कहें तो उनका वो दावा किया जा रहा है, और ये भी कहा जा रहा है कि जंग बंदी के बाद से अब तक दोनों ममालिक के माहिरीन, सियासतदानों और साबिक सिफारतकारों ने कम अज़ कम 4 जो बैक चैनल मुलाकातें हैं वो भी की हैं, और ये कहा जा रहा है कि चौथा दौर जो था वो दोहा में हुआ था। आप बतौर मिनिस्टर सर कोई तस्दीक करेंगे कि वाकई कोई किसी सतह पर इंडिया के साथ राब्ता हुआ है? देखिए, ये एक रूटीन मामला है, और ये रूटीन फोरम्स में होती रहती हैं, और इसमें इससे ज़्यादा कोई ऐसी बात नहीं। जो ट्रैक 1.5 कह लें, ट्रैक 2 कह लें, ये चीज़ें चलती रहती हैं, इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। और उसमें वैसे भी देखें तो ये मल्टीलैटरल फोरम से मुलाकात होती है, जो रीजनल जो हमारे फोरम्स हैं उन पे मुलाकात होती है। सो देयर इज़ नथिंग मोर टू इट। अब भारत अगर इसको कोई बढ़ा-चढ़ा के बताए और कहे कि जी शायद कोई सालसी की बातें हो रही हैं, तो मेरे ख़्याल से वो तमाम तर मामला जो है मार्का हक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह तमाम चीज़ें वाज़ेह हो चुकी हैं पूरी दुनिया पे, कि पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है और भारत कहाँ स्टैंड करता है। और जो क्लेम्स थे भारत के, वो रद्दी की टोकरी में जा के जो है वो ज़ाया हो चुके हैं। उससे ज़्यादा भारत का क्लेम कोई नहीं है। भारत के सिर्फ़ टॉल क्लेम्स हैं। इन रियलिटी जो है भारत के पास अब मुँह छुपाने की जगह नहीं है। अच्छा, मिनिस्टर साहब, आखिर में ये बताइएगा कि जिस तरह अब ईरान और अमेरिका के दरमियान सालसी का किरदार अदा किया या फैसिलिटेट किया, जो सिफारतकारी की कोशिशें पाकिस्तान की कामयाब हुई हैं उसकी तो तारीफ़ की जा रही है, अब साथ ही साथ पाकिस्तान के अंदर जो सियासी मामलात हैं उस पर हुकूमत के ऊपर इस बात पर जोर दिया जा रहा है कि सियासी मामलात के हल के लिए भी हुकूमत को संजीदगी दिखानी चाहिए। आपको लगता है कि आने वाले दिनों में पीटीआई के हवाले से जो मामलात हैं उस पर भी कोई हुकूमत की तरफ से अब हाथ आगे बढ़ाया जाएगा, कोई बातचीत होगी, कोई संजीदगी से मामलात हल की तरफ जाएंगे? गुरबानी साहब, मैं थोड़ा-सा चाहूँगा कि इसको इसकी तारीख़ की गहराई में देखा जाए कि ये पूरे 2 साल में जी, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से लेके तमाम तर काबीना के मेंबरान और स्पीकर नेशनल असेंबली भी, और दीगर जो हैं सियासी जमातें भी, जो इत्तेहादी हैं हमारे साथ, वो भी यही बात करती थीं, भई आप बैठें, मुज़ाकरात करें। एक नहीं, शायद 1000 बार जी, जो है वो वज़ीर-ए-आज़म ने भी दावत दी, और इस्तेकाम पाकिस्तान की बात की, मार्का हक़ की तकरीब जब 13 अगस्त को हुई थी, और जी, मैं बिल्कुल उस तकरीब में, आप भी शायद मौजूद थे और मैं भी था। और वहाँ पे जब इस्तेकाम पाकिस्तान की बात की कि पाकिस्तान को इस्तेकाम देने की ज़रूरत है, इन तमाम कामयाबियाँ ये जी, तभी ट्रांसलेट होंगी इनटू समथिंग गुड फॉर पाकिस्तान, जब सारी जमातें मिल के
پاکستان کی خاطر، پاکستانیوں کی خاطر، پاکستان کی معیشت کی خاطر، پاکستان کے وقار کی خاطر کام کریں گی. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ یہ ایسی ایک جماعت ہے جو سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے یا سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار جی نہیں ہے. اور یہاں پہ اگر آپ کہتے ہیں تو ہم دوبارہ ان کو دعوت دے دیتے ہیں، لیکن ہم تو دعوت دے دے کے تھک چکے ہیں. کیونکہ آگے سے دعوت کا جو رسپانس ہے، اور باوجود اس کے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی اچک زئی صاحب کے پاس مینڈیٹ ہے مذاکرات کا، پھر وہ بھی نہیں ہو رہا. مولانا صاحب کے پاس جو ہے علامہ ناصر کے پاس جو ہے وہ مینڈیٹ ہے، پھر بھی نہیں ہو رہا. لیڈر آف دی اپوزیشن مینڈیٹ. موجود ہیں، اپنی پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی بیٹھنا چاہیے، مذاکرات ہونی چاہیے، لیکن پتہ نہیں کس طرف دیکھ رہے ہیں، کیا چاہتے ہیں. میرے خیال سے اب اس کے بعد جو ہے شاذر ناظر ہی جو ہے کوئی ایک دعوت آئے گی، کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ اس کے بعد، کیونکہ دعوتیں دیکھ دیکھ کے جو ہے انسان تھک بھی جاتا ہے. اور اگر آگے ٹھیک ہے سے ٹھیک ہے دعوت بیرسٹر کا صاحب، کوئی جواب موصول نہ معذرت ہو. آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، مختصراً صرف آخر میں یہ بتائیے گا کہ ابھی جو 9 اپریل کا جلسہ تھا وہ بھی حکومت کی بات پی ٹی آئی نے مان لی، اور ابھی بشریٰ صاحبہ کی صحت کے حوالے سے جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، اس حوالے سے آپ بتائیں گے کہ کیا کوئی ملاقات کا امکان ہے کہ آنے والے دنوں میں خان صاحب سے ملاقات ہو جائے اور بشریٰ صاحبہ کو ہاسپٹل یا پھر بنی گالہ منتقل کرنے کا کوئی امکان ہے؟ دیکھیں جو بشریٰ صاحبہ کی آپ نے بات کی، ان کی بالکل آنکھ کی تکلیف کا معاملہ تھا، اور ریٹینل ڈیٹیچمنٹ جو اطلاعات آئی ہیں، جو میڈیکل رپورٹس ہیں اس حوالے سے، اور بالکل ان کو طبی امداد دی گئی ہے، ان کی فیملی سے ان کی ملاقات کروائی گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈاکٹر نے سرجری بھی سجیسٹ کی، ان کی وہ سرجری بھی ہوگی. ان کو تمام جو ٹھیک ہے. بہترین طبی جو ہے سہولیات. معاملات میں جو ان کو سہولیات فراہم کرنی ہے تو وہ بالکل فراہم کی جائیں گی، اس میں کوئی ایسی بات نہیں. جہاں تک آپ نے خان صاحب کی بات کی، تو خان صاحب سے ملاقات اگر سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہوگی، اس کی قطعاً اجازت نہیں. میں نے رستہ پہلے بھی دکھایا تھا، شاید ٹھیک پی ٹی آئی والے وہ رستہ لینے کے لیے تیار نہیں ہیں یا اس وہ رستہ لینے سے قاصر ہیں. میں نے انہیں کہا تھا کہ آپ انڈرٹیکنگ دیں سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ کو اور رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کو کہ آپ وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، سیکیورٹی سچویشن کریٹ نہیں کریں گے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو آرڈر کی وائلیشن ہے وہ نہیں کریں گے. اور یہ اگر انڈرٹیکنگ دیتے ہیں اور وہاں پہ میڈیا سے ٹھیک ہے اڈیالہ کے باہر گفتگو نہیں کرتے اور یہ تمام تر معاملات ہوتے ہیں تو ملاقات ہو جائے گی. اور سیاسی مقاصد کے لیے نہ ہو تو ٹھیک ملاقات ہے کا کوئی ایسی بڑی بات نہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے منسٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کا وقت نکالنے کا. سو سر ناظرین، بیرسٹر عقیل ملک صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اس وقت ایران اور امریکہ کے درمیان جو معاملات ہیں اس حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ آنے والا ہفتہ بڑا اہم ہوگا، اور اس حوالے سے مختلف جو خبریں ہیں، اہم پیش رفت جو ہیں وہ بھی سامنے آ رہی ہیں. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد فاروق سلیم صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، اس وقت جو اہم ڈیولپمنٹس ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں آبنائے ہرمز کھولنے کے حوالے سے، اور فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم کی جو اہم ملاقاتیں اور سفارتکاری کے حوالے سے جو کوششیں اور جو خبریں ہیں وہ اس وقت سامنے آ رہی ہیں. ہم نے دیکھا کہ ملک کے اندر جو لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے بھی گزشتہ چند روز سے جو شکایتیں، جو عوام کے مطالبات اور جو تحفظات سامنے آ رہے ہیں، ان تحفظات کے بعد کل وفاقی وزیر اویس لغاری نے پریس کانفرنس بھی کی اور یہ کہا کہ اس وقت آبنائے ہرمز کی وجہ سے جو گیس ہے ان کی سپلائی بھی معطل ہے، تو اس وجہ سے لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ ملک کے اندر ہو رہی ہے، اور جیسے یہ معاملات ٹھیک ہوں گے تو لوڈ شیڈنگ بھی ختم ہوگی. پاکستان کے اندر لوڈ شیڈنگ کا کوئی بحران پیدا نہیں ہوگا. اس حوالے سے انہوں نے واضح طور پر یہ کہا تھا کہ اس وقت جو صورتحال ہے ایران اور امریکہ کے درمیان، اس کی وجہ سے پاکستان پر بھی وہ پیٹرول کی قیمتیں ہوں یا پھر بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو، اس پر ضرور فرق پڑ رہا ہے. ان دنوں میں جتنی پاکستان کے اندر، خاص طور پر اسلام آباد کے اندر جو لوڈ شیڈنگ رہی ہے اس پر لوگ خاصے ناراض بھی نظر آئے ہیں. کچھ لوگوں نے جو گفتگو کی ہے، جو ان کے مطالبات ہیں، وہ ہم سن لیتے ہیں. گھنٹے والا تو ویسے ہی ہے، وہ تو صرف ایک نوٹیفیکیشن کے طور پہ ہی ہے. ویسے تو 1 گھنٹہ آتی ہے اور 1 گھنٹہ جاتی ہے نا. تقریباً اسلام آباد میں شام کو 5 سے 6 جاتی ہے، پھر 6 سے 7 رہتی ہے، پھر 7 سے 8 جاتی ہے، پھر 9 سے 10 چلی جاتی ہے، ایسے ڈفرینٹ ٹائمنگ. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو ہمارا تاجر ہے جو جس کو ملک کا ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، معیشت چلاتا ہے، سب سے زیادہ مہنگی بجلی تو پیک آور میں تاجر خریدتا ہے. 160 روپے یونٹ تاجر اس بجلی کو لیتا ہے، ٹھیک ہے. اس میں مجھے یہ بتائیں کہ تاجر جب اتنے مہنگی بجلی خریدا، پھر اس بجلی کو بند کرنا ہے، اور لوگ تو اسی طریقے سے سڑکوں پہ گھوم رہے ہوتے ہیں. صرف دکاندار کی وہ 4 بتیاں جو ہے اس سے ہماری جو ہے انرجی سیو ہوگی. میں ایک فری لانسر ہوں، تو کیونکہ لائٹ کا آنا جانا انٹرنیٹ پہ اوبویسلی وہ ڈائریکٹ افیکٹ ہے اس کا.
اور جس کی وجہ سے ہماری سروسز ہیں اور جو کلائنٹس ہیں وہ کمپلین کرتے ہیں بار بار. اس سے پہلے بھی یہی ایشو ہوا تھا جب وہ فائر وال والا ہوا تھا. تو آئی تھنک کہ گورنمنٹ کو اس کی طرف کچھ دیکھنا چاہیے, کچھ کرنا چاہیے. ایک تو پہلی اتنی مہنگی ہے بجلی اور اس کے باوجود بھی اگر یہ سب کچھ فیس کرنا پڑ رہا ہے تو آئی تھنک یہ نااہلی ہے. اب یہ ہمارا کام تو نہیں ہے نا کہ ہم اس کو فگر آؤٹ کریں کیا ایشوز ہیں کیا ہیں. یہ گورنمنٹ کا کام ہے, ان کو ہم نے اپوائنٹ کیا ہے, تو آئی تھنک دے شوڈ ریئلی ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ. بچے گرمی میں مر رہے ہیں, 2-2 گھنٹے بعد لائٹ لے کے جا رہے ہیں اور بل دے دے کے ہم مر گئے ہیں. ہم کیا کریں غریب لوگ, نہ کچھ کھانے کو ملتا ہے. مارکیٹوں میں جاؤ اس میں آگ لگی ہوئی ہے. دارالخلافے میں یہ حال ہے, کچھ بھی نہیں کر رہے, لوگوں کو بھوکا مار رہے ہیں. بجلی 2-3 دنوں سے 8-8 10-10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ میں ہو رہی ہے. ہمارے کام پہ پورا اثر پڑتی ہے کیونکہ آج کل ٹائم بھی بہت کم دیتی ہے حکومت دکان کھولنے کی, اور اس کے باوجود بجلی بھی نہیں ہوتی, تو بجلی کی وجہ سے ہمارے کام پر پورا اثر پڑتی ہے. اتنی مہنگی بجلی ہے اور پھر بھی جا رہی ہے, 2 گھنٹوں کے بجائے 8-8 10-10 گھنٹے غائب ہوتی ہے. رات کو بھی یہی صورتحال ہوتی ہے اور دن کو بھی. بجلی کے بغیر کام کس کا چلتا ہے؟ ہمارا الیکٹرانکس کا تھوڑا کام ہے, اس سے بجلی کے بغیر تو نہیں کام چلتا نا. آج صبح سے جو ہے نا, صبح 6 بجے سے یہاں ساتھ رہائش ہے میری, وہاں لائٹ گئی ہوئی ہے, ابھی تک نہیں آئی. اور بجلی کا جو بل ہے وہ آسمانوں پر ہے. یہ سسٹم پتہ نہیں کب ٹھیک ہوگا. بجلی کی وجہ سے ہمارا جو کاروبار ہے وہ کافی جو ہے وہ متاثر ہو رہا ہے. ہمارے پاس جو کسٹمر آتے ہیں تھکے ہارے ہوئے آتے ہیں, وہ بیٹھتے ہیں یہاں ریفریشمنٹ کرنے کے لیے, لیکن یہاں بجلی بھی نہیں ہوتی. اور اوپر سے جو مارکیٹیں ہیں وہ رات کو 8 بجے بند کرنے کا جو اعلان کیا ہے حکومت سے, اس سے تاجر برادری جو ہے وہ کافی حد تک پریشان ہے. جن کمپنیوں کو کنٹریکٹ دیے گئے ہیں نا, ان کی لاپرواہی ہے, اور وہ اتنی مہنگی بجلی دے رہے ہیں, اور مہنگی بجلی دینے کے باوجود بھی بجلی نہیں ہے پاکستان میں. ادھر اسلام آباد کیپیٹل شہر ہے, یہاں پہ نہیں ہے, تو باقی دیہاتوں میں تو ابھی مجھے ایک دوست بتا رہے تھے کہ پنجاب کے ایک دیہات میں 18 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی. تو دیکھیں کہ وہ لوگوں کا گزر بسر کیسے ہوگا. پھر گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ سولر سسٹم کے اوپر کو عمل کرتے تاکہ سستی بجلی بھی مہیا ہوتی ہے اور کاروبار بھی بہت اچھا ہوتا. جی ناظرین, شہریوں کی گفتگو آپ نے سنی. جو تاجر برادری ہے ان کے بھی تحفظات سامنے آ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں یا اوورآل جو حکومت نے ابتدائی طور پر کہا تھا کہ ملک کے اندر صرف 2 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوگی, لیکن 7 سے 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور ان کے کاروبار پر بھی اثر پڑ رہا ہے. اب جو ابھی اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے آبنۂ ہرمز کے حوالے سے, اور باقی جو پیٹرول کی قیمتیں اور لوڈ شیڈنگ کا معاملہ ہے, اس پر ہم گفتگو کریں گے. فاروق سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فاروق صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا. سب سے پہلے تو ابھی جو اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے کہ ایران نے آبنۂ ہرمز کھولنے کا اعلان کیا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے سے فوری طور پر کوئی ریلیف جو ہے یا کوئی اچھے کی امید یا مثبت نتائج جو ہیں وہ فوری طور پر ان کی توقع رکھی جا سکتی ہے؟ دیکھیے, پاکستانی جھنڈا لہراتے ہوئے تو جہاز ان کے لیے تو اسٹریٹ آف ہرمز آپ کو پتہ ہے پہلے سے ہی کھلا تھا. اگر خاص طور پہ آپ بجلی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو لوڈ شیڈنگ کا معاملہ ہے, میں اس کا کوئی ڈائریکٹ تعلق جنگ سے نہیں سمجھ پایا ہوں. اسٹریٹ آف ہرمز دیکھیے, دنیا میں 8 بڑی میجر اسٹیٹس ہیں جن کو چوک پوائنٹ کہا جاتا ہے. کہیں 10%, کہیں 15%, کہیں 20% تیل یا کنٹینر ٹریفک جو ہے وہ وہاں سے گزر کے جاتی ہے. یہ ہرمز انسانی تاریخ میں پہلے کبھی مکمل طور پہ بند نہیں. اس دفعہ جب بند ہوئی تو اس کے نتائج جو ہیں وہ ہمیں پتہ یہ چلنا شروع ہوا کہ تقریباً ایوری ایسپیکٹ آف ہیومن لائف جو بھی ہم استعمال کرتے ہیں, نہ صرف اس خطے میں بلکہ پوری دنیا میں, اس کا اسٹریٹ آف ہرمز سے کوئی ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ تعلق بنتا ہے. یا تیل ٹھیک ہے, بات کی جاتی تھی کہ 20% تیل جو ہے تقریباً 20 ملین بیرل جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ اسٹریٹ سے گزر کے جاتا ہے. لیکن پھر پتہ یہ چلا کہ ایک بہت بڑی کوانٹٹی جو ہے تقریباً 16 ملین ٹن فرٹیلائزر جو ہے وہ بھی اسٹریٹ سے گزر کے جاتا ہے. اگر اسٹریٹ بند ہوتی ہے اور پھر کھاد میں فرٹیلائزر میں کمی آتی ہے تو پھر آپ سوچئے کہ دنیا بھر میں جو فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ ہے وہ گرم ہو جاتا ہے. اگر کھاد مہنگی ہوتی ہے تو پھر خوراک مہنگی ہونے لگے گی. پھر پتہ چلا کہ ہیلیم جو ہے وہ کوئی $1 بلین کی ہیلیم اسٹریٹ آف ہرمز سے گزر کے مختلف ہسپتالوں پہ پہنچتی ہے جہاں پہ MRI مشینیں چلتی ہیں.
साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक्स में उसका बहुत बड़ा रोल हो जाता है, फिर सल्फर की बात होने लगी, फिर अमोनिया की बात होने लगी, तो आखिर में पता ये चला कि पूरी की पूरी दुनिया जो है उसका कोई ना कोई कनेक्शन आखिर में वो हरमूज के ऊपर आके निकलता है। हरमूज से कोई अच्छी खबर आ जाती है तो स्टॉक मार्केट दुनिया की जो है वो बढ़ने लगती है, बॉन्ड मार्केट में इजाफा होना शुरू हो जाता है, उसका इम्पैक्ट सोने की मार्केट के ऊपर भी चला जाता है। तो हरमूज इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेट, और ये जो खुलने की खबर आप मुझे बता रहे हैं इसका नतीजा एक तो डायरेक्ट ये होगा कि आलमी मंडियों में तेल की कीमत नीचे आ जाएगी। जब तेल की कीमत नीचे आती है तो फिर आपको पता है कि दुनिया हम जो ज़िंदगी में अशाया इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो बस का किराया हो, बस की टिकट हो, चाहे वो ट्रक का किराया हो, चाहे वो रेल की टिकट हो, चाहे वो जहाज़ का टिकट हो, वो सब चीज़ें नीचे आने लगती हैं। जब तेल की कीमत नीचे आने लगती है तो फिर स्टॉक मार्केट बढ़ने लगती हैं, फिर बॉन्ड मार्केट बढ़ने लगती हैं, तो सारा कुछ इंटरकनेक्टेड है। ठीक है नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। फ़ारूक साहब, आपने कहा कि ये जो लोड शेडिंग का मामला है आप नहीं समझते कि ये इसका कोई ताल्लुक जंग से है, लेकिन कल जो अवैस लगारी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसने तो यही वजह करार दिया था कि उन्हें गैस नहीं मिल रही और एक मरतबा अगर ये मामला हल हो जाता है तो लोड शेडिंग भी ख़त्म हो जाएगी, बहरान नहीं होगा। देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि हमारे पास 3 बड़े LNG की जो प्लांट्स हैं, क्या जंग से पहले वो चल रहे थे? वो 10 से 11% से ज़्यादा एफिशिएंसी पे नहीं चल रहे। इसका मतलब तो LNG तो हम पहले ही वसूल नहीं कर रहे थे। जंग से पहले जो LNG के कॉन्ट्रैक्ट हमने लिखे थे वो हमने वसूल करने से इनकार कर दिया, उसको हम स्पॉट मार्केट पे बेच रहे थे। तो ये कहना कि क्योंकि कतर की LNG जो है उसमें रुकावट आ गई है इसलिए पाकिस्तान में बिजली का कोई मसला सामने आ गया है, तो ये तो हकीकत, जो ज़मीनी हकीकत ये है कि LNG जो है वो जंग से पहले ही हमने ख़रीदना तकरीबन बंद कर दी। दूसरा मसला ये है कि अगर LNG कम हो रही है तो हमारे पास कम से कम 3 बड़े कोयले के प्लांट हैं, एक साहिवाल में, पोर्ट कासिम और हब, और तीनों आप अंदाज़ा कीजिए कोई 1320 मेगावाट का एक प्लांट है। तो लगभग 4000 मेगावाट के ये कोयले के प्लांट पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। कोयला जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज से नहीं गुजर के आता। कोयले का कोई जंग जो इस खत्ते में लगी थी उसका कोई डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है। कोयला आ रहा है साउथ अफ्रीका से, कोयला आ रहा है ऑस्ट्रेलिया से। तो फ्यूल का कहना कि क्योंकि फ्यूल स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज बंद होने के नतीजे में कम था, वो आर्ग्यूमेंट मैं नहीं समझता हूँ कि वैलिड। अच्छा नहीं फ़ारूक साहब, तो फिर आपको खदशात हैं अगर उससे ताल्लुक़ नहीं है, तो आपको लगता है कि ये सूरत हाल के बाद भी ये जंग बंदी हो जाती है और मुआहदा हो भी जाता है तो उसके बाद भी आप समझते हैं कि मुल्क के अंदर ये जो लोड शेडिंग का एक मामला है इसका सामना रहेगा? देखिए, फुकदान मेगावाटेज का नहीं है। हुकूमत खुद से, पावर डिवीज़न खुद से हमें आगे बताती है कि हमारे पास 45,000 मेगावाट की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी। अब समझने से मैं तो कासिर हूँ कि अगर 45,000 मेगावाट की कैपेसिटी है और ख़ुद से हमें बताया जा रहा है कि 16,000 से ज़्यादा की डिमांड नहीं है, तो फिर लोड शेडिंग क्यों होती है? तो यहाँ पे फुकदान जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर का नहीं है, फुकदान बिजली घरों का नहीं है, फुकदान फ्यूल का नहीं है, फुकदान तो यहाँ मैनेजमेंट का क्लियरली नज़र आता है। अब आप सोचिए कि 30-40 साल पहले यही पावर डिवीज़न हमें बताया करती थी कि लोड शेडिंग होती है क्योंकि हमारे पास बिजली घर नहीं है। आज वही पावर डिवीज़न हमें बता रही है कि लोड शेडिंग कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा बिजली घर बन गए हैं। तो अब आम आदमी क्या निकाले इस सब? चलें, ठीक है फ़ारूक सलीम साहब, बहुत सर आपका वक्त निकालने का। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी फ़ारूक सलीम साहब की और जो अवाम के तासुरात थे वो भी आपने सुने। और इस वक्त अगर ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मामलात हैं उस हवाले से बात करें और जो शुरू में भी हमने गुफ्तगू की तो उस हवाले से अहम पेशरफ जो है वो भी सामने आ रही है। प्रेसिडेंट ट्रंप साहब के जो बयान हैं वो भी बड़े अहम हैं। अब देखना ये होगा कि आने वाले चंद दिनों में क्या अहम पेशरफ्त सामने आती है। जैसे प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा था कि अगर मुआहदा हो जाता है तो वो भी इस्लामाबाद आ सकते हैं, तो इस पर देखना होगा। और अभी जो अहम मुलाकातें हो रही हैं वो भी देखना होगा कि उनसे क्या अहम खबरें सामने आती हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।